अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, कायनात को दिया गया महदूद वक्त जब ख़त्म होने लगेगा तो इसके साथ ही कुछ निशानियां ज़ाहिर होने लगेंगी। यानी क़यामत के करीब कुरान और हदीस के मुताबिक जो बड़ी निशानियां ज़ाहिर होंगी उनमें से एक का नाम याजूज माजूज भी है। ये याजूज माजूज कौन थे और कहाँ आबाद थे और कहाँ कैद हुए, इस पर सालों से बहस व मुबाहिसे जारी हैं और गुजरी कई नस्लों और मौजूदा लोगों ने अपने अपने अंदाज में और अपने झूठे सच्चे नज़रियात के मुताबिक याजूज माजूज के खरूज के हवाले से बहुत सी स्टेटमेंट्स जारी की हैं। किसी नज़रिए के मुताबिक उनका खरूज बहुत पहले हो चुका है तो किसी के मुताबिक उनका खरूज मुस्तकबिल करीब में होगा। लेकिन सच क्या है और क्या हो सकता है, आएँ ज़रा इस पहलू पर रोशनी डालने की कोशिश करते हैं। नाजरीन, ज़माना कदीम में ऐसी बहुत सी कौमें गुजरी हैं जो जुल्म और जाबरियत में अपनी मिसाल आप हैं और उनकी ताकत और दहशत की बिना पर हर तरफ उनका ही सिक्का चलता था। ऐसी ही एक कौम याजूज माजूज की भी थी। जुल्म और जाबरियत की दास्तान रकम करती ये कौम कोई और मखलूक नहीं बल्कि आदम अलैहिस्सलाम की औलाद थी। बाज़ मुफक्किरीन के मुताबिक ये कौम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के 3 बेटे थे जिसमें एक का नाम याफिस था। याफिस के 12 बेटे थे और उनमें 2 का नाम याजूज माजूज था और उन्हीं से याजूज माजूज की नस्ल चली। इसके अलावा याजूज माजूज के साथ ही जो आम नाम ज़ेर तज़किरा आता है वो हज़रत ज़ुल्करनैन का है। नाजरीन गिरामी, हज़रत ज़ुल्करनैन के बारे में कहा जाता है कि ये कोई नबी नहीं बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के एक नेक बुजुर्ग बंदे और बादशाह थे जिन्हें ज़ुल्करनैन का लक़ब चंद वजूहात की बिना पर दिया गया। एक तो ये कि वो ज़मीन की 2 इंतहाओं में सफ़र किया करते थे यानी मशरक़ और मगरब के दरमियान, और बाज़ के मुताबिक ये लक़ब रूम और पेरिस पर हुक्मरानी के बाज़ अता किया गया। बहादुर और ताकतवर बादशाह होने के नाते दुनिया भर के बादशाह उनके ताबे थे और उनके खालाजाद भाई हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम उनके ख़ास वज़ीर थे। हज़रत ज़ुल्करनैन अक्सर हालत सफ़र में रहते और इसी दौरान वो एक सल्तनत में पहुँचे जहाँ तुर्क आबाद थे। ये सल्तनत आर्मीनिया और आज़रबैजान की सरहद के करीब वाक़ है। वहाँ 2 पहाड़ों के दरमियान एक जगह थी जिसमें एक कौम आबाद थी जो तुर्कों का कत्लेआम किया करती थी और अपनी शरपसंदी और फितना अंगेज़ी के बास बहुत मशहूर थी। नाजरीन, ये कौम हर तरह की बुराइयों और शर अंगेज़ियों का मजमुआ थी और इंतहाई ताकतवर कौम थी जिसका मुकाबला किसी के बस की बात नहीं थी। नाजरीन, याजूज मजूज के इस दुनिया में दोबारा खरूज की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि दज्जाल जो कि क़यामत की बड़ी निशानियों का मरकज़ है लेकिन उसका तज़किरा कुरान में कहीं भी नहीं मिलता। लेकिन याजूज माजूज का जिक्र कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में तफसीलन मौजूद है। बहरहाल तुर्क कौम ने उस कौम के जुल्म और जबरियत से तंग आकर हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम से ये दरख्वास्त की कि वो इन 2 पहाड़ों के दरमियान रास्ता किसी तरह बंद कर दें तो हम आपको इसका मुआवजा देंगे, जिसका जिक्र कुरान पाक में यूँ बयान हुआ है। और उन्होंने कहा, ए ज़ुल्करनैन, याजूज माजूज इस मुल्क के बड़े फसादी हैं, तो क्या हम आपके लिए खर्च का इंतज़ाम करें इस शर्त पर कि आप इनके और हमारे बीच एक दीवार खड़ी कर दें। लेकिन ज़ुल्करनैन ने किसी भी किस्म के मुआवजे के बगैर महज अजर व सवाब की नीयत से इस काम को करने की रजामंदी जाहिर कर दी और ये तय हुआ कि पहाड़ों के दरमियान रास्ते को एक मजबूत दीवार से बंद कर दिया जाए। चुनाचे उन्होंने तुर्कों से कहा कि वो मिलकर उनकी मदद करें। इस तरह बादशाह ने पहाड़ों के दरमियान लोहे के बड़े बड़े टुकड़े तरतीब से रख दिए और फिर कहा कि इन पर आग जलाओ। जब वो आग भड़क कर सुर्ख हुई तो उन पर पिघला हुआ तांबा डाला गया। इस तरह एक नाकाबिल तकसीर दीवार सामने आई जो बिल्कुल किसी पहाड़ की मानद लग रही थी। उस दीवार की बुलंदी के बास याजूज माजूज के लिए उस पर चढ़ना मुश्किल हो गया और मजबूती के बास उसे खोदना या सुराख करना भी नामुमकिन था। इस तरह नाजरीन, ज़ुल्करनैन ने इस रास्ते को हमेशा के लिए बंद कर दिया और यूं ये कौम हमारी दुनिया से हमेशा हमेशा के लिए अलग हो गई और अब उनका अपना तर्ज ज़िंदगी और मुशर्रती निज़ाम है। लेकिन इसके साथ वो इस दीवार को भी मुसलसल तोड़ने की कोशिश करते रहते हैं। नाजरीन गिरामी, वो रोज़ इस दीवार को तोड़ने के इरादे से आते हैं और इसमें सुराख करने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब दीवार में थोड़ा सुराख होने लगता है तो शाम हो जाती है। उनका सरदार उनको वापस चलने का हुक्म देता है कि चलो बाकी काम कल करेंगे, और इस तरह दूसरे दिन तक वो सुराख खुद ही बंद हो जाता है और क़यामत तक उनकी ये कोशिश जारी रहेगी। दोस्तों, वो जगह जहाँ याजूज माजूज को कैद किया गया था, इस हवाले से जोग्राफियात के माहिरीन और तहकीक करने वालों का ये कहना है वहाँ एक सल्तनत आबाद थी जिसका नाम खिजारी था।
اس قوم کے حوالے سے ایک مشہور کتاب دا جیوز آف خزاری میں تفصیل سے بیان کیا گیا ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ یہ قوم اس قدر طاقتور تھی کہ اس وقت کی بڑی فوجیں بھی اس قوم کا مقابلہ نہ کر سکی تھیں۔ جب ان کے خروج کا وقت آئے گا تو ان کی زبان سے ایک لفظ خود بخود جاری ہو جائے گا جس کی توفیق اللہ رب العزت نے تاحال ان سے چھین رکھی ہے، اور وہ لفظ ہے انشاءاللہ۔ جب وہ اس لفظ کو ادا کریں گے تو دیوار توڑنے میں کامیاب ہو جائیں گے اور ہر طرف ایک قہر برپا ہو جائے گا۔ یہ مخلوق خدا کو اپنی شر انگیزی اور فتنہ انگیزی کا نشانہ بنائیں گے۔ ان کی طاقت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ حضرت ذوالقرنین جو کہ ایک طاقتور بادشاہ تھے اور ان کی فوج بھی ان کا مقابلہ نہیں کر سکتی تھی، اس لیے ان کو دیوار کے پار قید کر لیا گیا۔ جب یہ قوم آزاد ہو جائے گی تو تباہی مچاتے ہوئے نکل پڑے گی۔ ان کا پہلا گروہ بحر طبریہ تک پہنچے گا اور اس جھیل کا سارا پانی پی جائے گا جو کہ فلسطین کے شمال میں واقع ہے اور فلسطین کی سب سے بڑی جھیل کہلاتی ہے۔ اسی طرح ناظرین، جب آخری گروہ پہنچے گا تو حیران ہو کر کہے گا کہ یہاں کبھی پانی ہوا کرتا تھا۔ پھر یہ قوم ہر طرف فساد برپا کر دے گی۔ اسی طرح ایک وقت آئے گا جب ساری زمین پر ان کا قبضہ ہو جائے گا، اور جب یہ قوم یروشلم کے پہاڑ پر پہنچے گی تو کہے گی اب تمام زمین پر ہمارا قبضہ ہے، اور آسمان کی طرف تیر برسائے گی اور وہ تیر خون آلود ہو کر واپس آئیں گے۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور بھی ہو چکا ہوگا، اور وہ دجال کو قتل کرنے کے بعد دنیا کا امن و امان واپس لوٹانے کی کوشش میں سرگرداں ہوں گے۔ ایسے میں دجال کی موت کے بعد انہیں حکم ہوگا کہ اے عیسیٰ، وہ قوم نکل پڑی ہے جس کی طاقت کا مقابلہ کسی کے بس میں نہیں ہے، آپ یا تو کوہ طور کی طرف نکل جائیں یا پھر قلعہ بند ہو جائیں۔ ناظرین، حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار فرمایا تھا کہ عربوں کے لیے تباہی ہے اس شر سے جو بہت قریب آ چکا ہے، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے اپنی انگلی سے حلقہ بنا کر دکھایا اور کہا کہ یاجوج ماجوج کی دیوار میں اتنا سوراخ کر دیا گیا ہے۔ تو حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم تباہ ہو جائیں گے حالانکہ ہم میں سے بہت سے نیک لوگ ابھی موجود ہیں؟ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، جب خباثت بہت زیادہ ہوگی۔ تو ناظرین گرامی، جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم یاجوج ماجوج کو شکست دینے میں ناکام ہو جائیں گے اور وہ کوہ طور پر اس حالت میں ہوں گے کہ ان کے پاس تمام راشن اور کھانا پینا سب ختم ہو جائے گا، یعنی قحط پڑ جائے گا، اور وہ اللہ رب العزت سے دعا کریں گے اور مدد کی درخواست کریں گے کہ ہمیں اس قوم کے شر سے بچا۔ چنانچہ ان کی دعا قبول کی جائے گی اور اللہ رب العزت اس قوم کی گردنوں پر نقفہ نام کا ایک کیڑا مقرر کر دیں گے جو کہ عموماً بکریوں اور اونٹوں کی گردنوں پر ہوتا ہے، اور وہ ان کو ہلاک کر دے گا، اور یہ عالم ہوگا کہ ہر طرف ان کی لاشیں پڑی ہوں گی۔ پھر اللہ رب العزت خاص قسم کے پرندوں کو مقرر کرے گا جن کی گردنیں اونٹوں کی طرح ہوں گی، اور وہ ان لاشوں کو اٹھا کر اس جگہ پر لے جائیں گے جہاں پر اللہ رب العزت کا حکم ہوگا۔ پھر تیز بارش برسے گی جو ساری زمین کو صاف کر دے گی۔ پھر زمین کو حکم ہوگا کہ اب صاف و شفاف پھل اگاؤ، اور اس کے بعد یہ عالم ہوگا کہ زمین میں ہر طرف ہریالی لوٹ آئے گی۔ پھل اس قدر ہوں گے کہ ایک انار بہت سے لوگوں کے لیے کافی ہوگا، اور مویشیوں کا دودھ پوری بستی کے لیے کافی ہوگا۔ یجوج مجوج کی موت کے ساتھ امن لوٹ آئے گا اور جنگ ختم ہو جائے گی، جس کے بعد 7 سال تک یہ سکون برقرار رہے گا، اور اس کے بعد وہ دن آن پہنچے گا جس کا وعدہ کیا گیا تھا، یعنی اس کے بعد قیامت کے قائم ہونے میں کوئی شک و شبہ باقی نہیں رہے گا۔ اس وقت توبہ کے تمام دروازے بند ہو جائیں گے اور کسی کی توبہ قبول نہیں کی جائے گی۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ان بری قوموں کے شر سے محفوظ رکھے اور حالت ایمان میں موت عطا فرمائے۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے۔ ناظرین گرامی، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے زیادہ سے زیادہ لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں، اور ویڈیو کو فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کرنے میں ہمارا ساتھ دیں۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا دوستوں اور گرد و نواح کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ اللہ حافظ۔